सियाह फाम। सड़क के एक मोड़ से कई आवारा कुत्ते निकलकर ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगे। उसने झुंझलाकर कुत्तों को मोटी सी गाली दी। सामने नज़र डाली तो दिल धक से रह गया। एक साया कार की तेज़ रोशनी में लहराया। अंधेरे में एक दर्दनाक इंसानी चीख उभरी। कार अचानक ज़ोर से उछली और सड़क के किनारे लगे हुए बिजली के खंभे से जाकर बड़े ज़ोर से टकरा गई। ये सब कुछ आनन फानन हुआ। दुर्रानी ज़रा देर तक तो हक्का बक्का सा स्टीयरिंग पर बुत बना बैठा रहा, फिर वह निकलकर कार से बाहर आ गया। सड़क के बीचों बीच कोई पड़ा करा रहा था। वो सहमा हुआ उसके पास गया। तारों की धुंधली रोशनी में उसने देखा एक लंबा चौड़ा आदमी औंधे मुंह लेटा था। उसके चारों तरफ खून ही खून फैला था। दूर दूर तक किसी इंसान का पता न था। हर तरफ गहरा अंधेरा था और मीलों तक फैली हुई सुनसान सड़क मौका गनीमत था। दुर्रानी ने कपाते हाथों से उसको घसीट कर किनारे किया और जल्दी से कार के अंदर जाकर उसको स्टार्ट करने लगा, मगर कार स्टार्ट न हुई। जब वो हर कोशिश के बावजूद भी कार स्टार्ट न कर सका तो मजबूरन उतर कर नीचे आ गया। एक बार फिर डरते डरते खून में डूबे हुए आदमी के पास गया। अब उसने कराहना बंद कर दिया और आंखें बंद किए पड़ा था। दुर्रानी उसके करीब वहशतज़दा सा खड़ा सोचता रहा कि अब क्या किया जाए। कई बार उसने सोचा कि कार छोड़कर वहाँ से पैदल ही भाग खड़ा हो, मगर वह ऐसा ना कर सका, इसलिए कि कार की मौजूदगी उसके खिलाफ पूरा सबूत बहम पहुँचा सकती थी। कोई 15 मिनट बाद सड़क पर मोटर की रोशनी झलकती नजर आई। ज़रा ही देर बाद एक ट्रक खड़खड़ाता हुआ उसके करीब आ गया। उसने अपने हवास दुरुस्त किए, आगे बढ़कर ट्रक को रुकवाया और ड्राइवर के करीब जाकर कहने लगा, एक्सीडेंट हो गया है, मुझको फ़ौरन थाने तक ले चलो। ट्रक के अंदर ड्राइवर के हमरा एक आदमी और बैठा था। दोनों ने बाहर झाँक कर देखा। उनके सामने खून में लुथड़ा हुआ एक काला कलूटा आदमी पड़ा था। ज़रा आगे बढ़कर एक मोटर खड़ी थी जिसका अगला हिस्सा टूट फूट गया था। ड्राइवर ने घबरा कर पूछा, बड़ा ज़बरदस्त एक्सीडेंट हुआ है, क्या एकदम सामने आ गया था? दुर्रानी तेज़ी से बोला, बातें करने का वक्त नहीं, मुझको जल्दी ले चलो। वो झट से ट्रक पर चढ़ गया और ट्रक शोर करता हुआ आगे बढ़ गया। थाना वहाँ से कोई मील भर पर था। दुर्रानी ट्रक से उतर कर सीधा थाने के अंदर चला गया। रात की ड्यूटी पर जो सब इंस्पेक्टर तैनात था, दरवाजे ही पर दुर्रानी से उसकी मुठभेड़ हो गई। वो उस वक्त गश्त पर जा रहा था। दुर्रानी ने उसको लहजा ले जाकर हादसे की नौयत बताई। 200 रुपये ज़बरदस्ती उसकी जेब में डाले और जब ज़रा इत्मीनान हो गया तो उसको लिए हुए ड्यूटी रूम में पहुंचा। छोटे भाई को टेलीफोन पर हिदायत की कि वो स्टेशन वैगन लेकर फ़ौरन थाने आ जाए। आध घंटे के अंदर अंदर स्टेशन वैगन थाने पर मौजूद थी। दुर्रानी और सब इंस्पेक्टर 2 कांस्टेबलों के हमरा उसमें सवार होकर मौके वारदात की तरफ चल दिए। जब वो वहाँ पहुँचे तो सड़क इसी तरह सुनसान पड़ी थी। वो आदमी खाक पर बेसुध पड़ा था। सब इंस्पेक्टर ने उसके जिस्म को छू कर देखा, अभी तक वो ज़िंदा था, अलबत्ता बहुत सा खून बह चुका था। सबसे पहला काम ये किया गया कि ज़ख्मी को स्टेशन वैगन में डालकर अस्पताल पहुंचाया गया। रात के पिछले पहर जब दुर्रानी घर पहुंचा तो बेहद थका हुआ था। अस्पताल से उसको ये रिपोर्ट मिल ही चुकी थी कि ज़ख्म मौलिक नहीं आए हैं, अलबत्ता एक टांग की हड्डी टूट कर चकनाचूर हो गई थी। लिहाजा वो एक्सीडेंट से बेनियाज होकर उस वक्त सिर्फ ये सोच रहा था कि कार को जो नुकसान पहुंचा है उसके एवज़ बीमा कंपनी से किस तरह 5000 की रकम वसूल की जाए। वो देर तक बिस्तर पर पड़ा उसके मुतालिक स्कीम बनाता रहा। ये तो पता नहीं कि पुलिस के रोज़नामचे में हादसे की क्या रिपोर्ट दर्ज की गई, अलबत्ता बाद अखबारात में उस एक्सीडेंट के मुतालिक जो खबरें शाया हुईं उनसे सिर्फ इतना मालूम हो सका कि उस आदमी का नाम अब्दुल्ला था। रिक्शा चलाया करता था। हादसे की रात वो मालिक को रिक्शा वापस करके घर लौट रहा था। निकलसन रोड के मोड़ पर वो एक तेज़ रफ्तार कार की जद में आ गया। ज़ख्म ऐसा कारी लगा था कि वो उसी वक्त बेहोश हो गया। जब उसको होश आया तो अस्पताल में था। अब्दुल्ला 1.5 माह तक सर्जिकल वार्ड में पड़ा रहा। जिस रोज़ उसको अस्पताल से छुट्टी मिली उसको वहाँ लेने सिर्फ उसकी बीवी आई थी। काला कलूटा अब्दुल्ला, जिसकी एक टांग कट चुकी थी और जिसकी 14 साल लड़की एक दूसरे रिक्शा वाले के साथ फरार हो गई थी और जो अब बैसाखी के सहारे चल रहा था, उसका चौड़ा चकला जिस्म कुबड़ों की तरह झुक गया था।
अब वो तमाम दिन कोठरी में पड़ा खांसता रहता, बात बात पर बीवी से लड़ पड़ता, उसको बेतहाशा गालियाँ देता और मारने की धमकी दिया करता। उसका रंग और स्याह हो गया था, दाढ़ी बढ़कर बेतरतीब हो गई थी, आँखों से हर वक्त वहशत बरसा करती। उसका चेहरा रोज़ बरोज़ खौफनाक होता जा रहा था। मिलने जुलने वाले जो अज़राए हमदर्दी कभी कभार उसके पास आकर घड़ी दो घड़ी बैठ जाते थे, अब वो भी उससे कतराने लगे थे। अब्दुल्ला जिस महल्ले में रहता था उसकी आबादी ज़्यादातर निचले तबके के अफराद पर मुश्तमिल थी। बस्ती में हर तरफ झुकी हुई छतों वाले नीम पुख्ता मकानात थे। चंद कदीम वज़ा की इमारतें थीं जो इम्तिदाद ज़माना से खंडर बन गई थीं। दरमियान में अंग्रेज़ों का पुराना कब्रस्तान था जिसके चारों तरफ पुख्ता चार दीवारी थी। कब्रस्तान में एक ऊंची सी लाट थी जिस पर संग मरमर का एक कतबा आवेज़ा था। ये किसी कर्नल की कब्र थी जिसकी तमाम ज़िंदगी मैदान जंग में गनीम से लड़ते गुजरी थी, मगर उसकी मौत खुदकुशी से वाक़ हुई थी। मोहल्ले भर में मशहूर था कि मरने के बाद कर्नल भूत बन गया है। अक्सर सुनसान रातों में लोगों ने उसको गलियों में मंडलाते हुए देखा था। सबसे ज़्यादा दिलचस्प बात यह थी कि जब कभी वो किसी को नज़र आया तो उसकी ज़बान पर एक ही सवाल होता, मखान टोश। खुदा मालूम उसकी इस तलब का क्या पस मंज़र था। अलबत्ता इतना ज़रूर है कि जिस किसी से भी उसकी मडभड़ हुई उसने हमेशा यही आवाज़ सुनी, और ये आवाज़ इतनी खौफनाक होती कि अच्छे भले जीदार आदमी के आसान ख़ता हो जाते और वो सर पर पाँव रख कर भागता। यही वजह थी कि कब्रस्तान के अहाते के साथ साथ जो पतली सी गली जाती थी, रात गए राहगीर उसे गुजरते हुए डरते थे। इसके अलावा मोहल्ले की दूसरी खुसूसियत सकीना बेगम थी, जिनके शौहर लाखों रुपए की जायदाद छोड़कर मरे थे। सिर्फ एक लड़का था, वो भी चंद साल हुए कि घर से रूठ कर चला गया था। बात सिर्फ इतनी थी कि उसने माँ से अरहर की खिचड़ी की फरमाइश की थी। सकीना बेगम की उस वक्त तबीयत कुछ नासाज थी। बावर्ची ने कुछ तवज्जो न दी। दस्तरखान पर खिचड़ी न पाकर साहिबजादे इस कदर बर्फ़रोख्ता हुए कि बग़ैर कुछ खाए पिए दस्तरखान से उठ गए। उसके बाद उसको किसी ने नहीं देखा। अलबत्ता कुछ अरसे बाद ये इत्तला मिली कि वो ट्रेन के हादसे में हलाक हो गया। इस बात के कई ऐनी गवाह थे, मगर सकीना बेगम किसी तरह इस बात को मानने पर रज़ामंद नहीं थी। अगर कोई ऐसी बात कहता भी तो उसके पीछे हाथ धोकर पड़ जाती। एक सांस में हज़ारों कोसनें उधेड़ डालती। लिहाजा सब ने इस हकीकत का उनसे इजहार ही करना छोड़ दिया था, बल्कि बाद औरतों ने उनको ठगना शुरू कर दिया। वो आए दिन कोई नित नया कज़िया घड़ कर लाती और उनसे कुछ न कुछ ऐंठ कर ले जाती। हर त्यौहार पर वो अपने बेटे का नया जोड़ा सिलवाती। ख़ानदान की हर खूबसूरत लड़की के लिए अपने बेटे का पैगाम देती। ढूंढ ढूंढ कर मशराताएँ बुलवाती, उनके ज़रिए बहू तलाश करवाती। कोई पूछता तो मुस्कुरा कर कहती, बस आने ही वाला है, अभी कल ही तो एक शख्स आया था जिससे उसने मेरी खैरियत दरियाफ्त करवाई है। कभी कभी वह इसके ख़त का भी हवाला देती और फिर मज़े ले लेकर खामखा एक तूल तवील क़िस्सा सुना डालती। हर रोज़ वो उसके आने का इंतज़ार करती। हर शाम अरहर की खिचड़ी तैयार होती और सुबह बासी हो जाती, जिससे मोहल्ले के किसी मिस्कीन का पेट पल जाता। कई साल से यही सिलसिला चल रहा था। जब से अब्दुल्ला एक टांग से माजूर हुआ था, इस खिचड़ी में से उसको भी हिस्सा मिल जाता। सवेरे ही सवेरे उसकी बीवी बारादरी की ड्योढ़ी पर पहुंच जाती और जब वापस लौटती तो दोनों मियाँ बीवी के लिए एक वक्त के खाने का बंदोबस्त हो जाता। अब्दुल्ला के दिन इसी तरह कट रहे थे। इत्तेफाक से उसकी बीवी बीमार पड़ गई। तबीयत अचानक कुछ ऐसी गड़बड़ हुई कि चलने फिरने से भी माजूर हो गई। अब्दुल्ला को मुतवातिर कई रोज़ फाका करना पड़ा। आखिर जब कोई सूरत नज़र न आई तो एक रोज़ रात गए उसने बैसाखी संभाली और घर से निकल खड़ा हुआ। दिसंबर का महीना था। आसमान पर बादल घिरे थे। गज़ब की सर्दी पड़ रही थी। शाम ही से मोहल्ले में सन्नाटा पड़ गया था। अब्दुल्ला आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ कब्रिस्तान से मुल्हिक तंग व तारीक गली में दाखिल हुआ तो उसकी धुंधली रोशनी में किसी आदमी का साया नज़र आया। वो उसी तरफ आ रहा था। अब्दुल्ला वहीं ठहर गया। जो वो करीब आया तो अब्दुल्ला ने आगे बढ़कर अपना हाथ उसके सामने फैला दिया। वह आदमी ठटक कर रह गया। उसने अब्दुल्ला के चेहरे की जानिब देखा और एक बारगी उसकी घिघी बन गई। फिर वह हलक के अंदर से न जाने कैसी कैसी आवाज़ें निकालता हुआ भाग खड़ा हुआ। घबराहट में उसके हाथ में दबा हुआ एक बंडल भी गिर पड़ा। अब्दुल्ला खुद भी घबरा गया। लम्हे भर तक वह सख्ते के आलम में खड़ा रहा। फिर उसने बढ़कर बंडल उठाया, खोल कर देखा।
گرم گرم امرتیاں تھیں۔ عبداللہ کی باتیں کھل گئیں، فوراً ہی گھر پہنچا۔ دونوں میاں بیوی نے مزہ لے لے کر امرتیاں کھائیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا۔ دوسرے روز رات کو عبداللہ پھر گلی میں پہنچا۔ اس وقت کچھ بوندا باندی ہو رہی تھی، اندھیرا بہت گہرا تھا، سردی اور بڑھ گئی تھی۔ وہ دیر تک گلی میں کھڑا رہا مگر کوئی بھولے سے بھی اس طرف نہیں گزرا۔ سردی کے مارے اس کا جسم کب کپا رہا تھا۔ آخر جب وہ مایوس ہو کر واپس لوٹ رہا تھا تو اچانک ایک مونگ پھلی بیچنے والا گلی میں داخل ہوا۔ عبداللہ نے اس کے قریب جا کر بجائے ہاتھ پھیلانے کے ناک میں منمنا کر کہا، ذرا ٹھہر جانا بھائی۔ عبداللہ کا ہیبت ناک چہرہ، بھوتوں کا سا لہجہ اور سنسان رات، اس آدمی پر کچھ ایسا خوف طاری ہوا کہ کئی لمحے تک وہ آنکھیں پھاڑے چیخنے کی بے سود کوشش کرتا رہا اور پھر بے ہوش ہو کر وہیں گر پڑا۔ عبداللہ نے اطمینان سے چادر میں سیر سوا سیر مونگ پھلیاں باندھی اور چپ چاپ گھر آ گیا۔ ان دو واقعات سے محلے بھر میں سنسنی پھیل گئی۔ لوگوں میں چرچا ہونے لگا کہ کرنل کا بھوت اب راہگیروں کو بہت پریشان کرنے لگا ہے۔ پاس پڑوس کے رہنے والوں پر خاصی دہشت طاری ہو گئی تھی۔ عبداللہ نے اس خوف سے اور بھی فائدہ اٹھایا۔ رات گئے جب راستے سنسان پڑ جاتے تو وہ چپ چاپ گلی کے اندھیرے میں دبک کر کھڑا ہو جاتا۔ ادھر کوئی راہگیر گلی میں داخل ہوا اور وہ اس کی طاق میں لگ گیا۔ قریب آتے ہی وہ بڑی ہیبت ناک آواز میں کہتا، مکھن ٹوش۔ اب اس نے باقاعدہ کرنل کے بھوت کا روپ دھار لیا تھا اور اس کا یہ حربہ کارگر بھی ثابت ہوا۔ پہلے وہ صرف کھانے پینے کی چیزوں ہی پر اکتفا کر لیتا تھا، پھر ایسا بھی ہوا کہ اگر آدمی بے ہوش ہو جاتا تو وہ اس کی جیبیں ٹٹول کر ساری نقدی اپنے قبضے میں کر لیتا۔ محلے میں کرنل کے بھوت کا چرچا روز بروز بڑھتا جا رہا تھا۔ لوگوں میں خوف و ہراس زیادہ پھیل گیا تھا۔ ادھر عبداللہ اپنے کام میں اتنا منج گیا تھا اور اس کی ہمت اتنی بڑھ گئی تھی کہ اکثر تو وہ چھپ کر آدمی کو دبوچ بھی لیتا، کسی کو صرف قہقہا لگا کر خوف زدہ کر دیتا، کسی کی ٹانگ پکڑ گھسیٹ لی، کسی کا راستہ روک کر کھڑا ہو گیا۔ جیسا موقع ہوتا وہ اسی مناسبت سے اپنا حربہ استعمال کرتا۔ پھر ایک ایسا وقت آیا کہ راہگیروں نے رات کو قبرستان کے پاس والی گلی سے بالکل گزرنا چھوڑ دیا، مگر عبداللہ پر اس کا بھی اثر نہ ہوا۔ اس نے گلی سے باہر نکل کر سنسان راتوں کے اندھیرے میں راہگیروں سے اپنا ٹیکس وصول کرنا شروع کر دیا۔ یہ سلسلہ بھی ایک مدت تک چلتا رہا۔ محلے والے کچھ قدر خوفزدہ ہو گئے تھے کہ سر شامی ہر طرف ہو کا عالم طاری ہو جاتا اور اس ہولناک سناٹے میں عبداللہ اطمینان سے کسی گلی کے نکڑ پر دیوار سے لگا ہوا موجود ہوتا۔ اس کا چہرہ اب اور بھی خوفناک ہو گیا تھا، آنکھوں کی وحشت بڑھ گئی تھی اور آواز میں دم توڑتے ہوئے انسانوں کا سا کرب پیدا ہو گیا تھا۔ وہ دن بھر کوٹری میں پڑا سویا کرتا اور پہر رات گزرتے ہی کمبل میں تمام جسم لپیٹ کر بیساکھی کے سہارے گھر سے باہر آ جاتا اور رات گئے تک سنسان گلیوں کے اندھیرے میں شکار کی تلاش میں مارا پھرتا۔ اتفاق ایسا ہوا کہ عبداللہ کو کئی روز تک کوئی شکار نہیں ملا۔ اس کی بیوی نے سکینہ بیگم کے گھر ایک مدت سے آمد و رفت بند کر دی تھی، لہذا دونوں کو مسلسل کئی وقت کے فاقے کرنے پڑے۔ اس رات عبداللہ بڑی بے چینی کے عالم میں اندھیری گلیوں میں منڈلا رہا تھا۔ رات آدھی سے زیادہ گزر گئی مگر کوئی بھولا بھٹکا راہگیر اس کو نہیں ملا۔ اس کی بے چینی اور بڑھ گئی، اس لیے کہ اب رات کی وہ گھڑی قریب آ رہی تھی جب صرف گشت کرنے والے کانسٹیبلوں کے بھاری بھاری قدموں کی آہٹ سنائی پڑتی اور جن کی نظروں سے بچنے کے لیے اس کو بڑی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا۔ آخر جب وہ نا امید ہو گیا تو اس نے ایک نئی تجویز سوچی۔ کئی مکانوں کے دروازوں سے کان لگا کر اس نے اندر کی آہٹ لی اور پھر ایک دروازے پہ جا کر آہستہ سے دستک دی، لیکن اس وقت وہ خود بھی خوف سے کانپ رہا تھا، اس لیے کہ اس دفعہ وہ نیا حربہ آزما رہا تھا جو بے حد خطرناک تھا۔ کرتا بھی کیا، اس وقت اس کے علاوہ اور کوئی چارہ کار بھی نہ تھا۔ اس نے رک کر کئی بار دروازے پر دستک دی۔ ذرا دیر بعد کسی نے اندر سے نیند میں ڈوبی ہوئی آواز میں پوچھا، کون؟ عبداللہ نے آہستہ سے کہا، دروازہ کھولو۔ فوراً ہی دروازہ کھل گیا۔ کسی نے اندر سے جھانک کر پوچھا، کون ہے؟ سامنے آؤ۔ عبداللہ اندھیرے سے نکل کر ایک دم اس کے سامنے آ گیا اور خوفناک آواز میں بولا، مکھن ٹوش۔ اس آدمی کی سٹی گم ہو گئی۔ گلا پھاڑ کر بولا، باپ رے باپ۔ عبداللہ نے اس دفعہ اور بھی بھیانک آواز میں کہا، مکھن ٹوش۔ وہ آدمی ایک بار کی چلانے لگا، بھوت بھوت۔ اپنے سابقہ تجربے کے پیش نظر عبداللہ کو اب وہاں سے کھسک جانا چاہیے تھا، لیکن وہ بڑی دیدہ دلیری کے ساتھ دروازے پر کھڑا رہا۔ اس نے سوچا کہ اب تو یہ خوف زدہ ہو ہی چکا ہے، ایک بار اور کروں گا تو بے ہوش ہو کر گر ہی پڑے گا۔ اس نے انتہائی خوفناک لہجے میں حلق سے آواز نکالی، مکھن ٹوش۔
اس آدمی پر عبداللہ کی اس خوفناک آواز کا یہ اثر ہوا کہ وہ اور بھی وحشتناک طریقے پر چیخنے چلانے لگا۔ کمرے کے اندر کچھ اور لوگ بھی سو رہے تھے۔ پہلے تو وہ بیدار ہوئے، ذرا دیر سہمے پڑے رہے، پھر سب خوف زدہ ہو کر چیخنے لگے، بھوت بھوت۔ اتنی بہت سی آوازوں کا شور سن کر عبداللہ بھی گھبرا گیا۔ وہ فوراً ہی دروازے پر سے ہٹ آیا اور کسی نہ کسی طرح قبرستان کے پاس والی تنگ گلی میں داخل ہو گیا۔ اب آس پاس کے مکانوں میں بھی لوگ جاگ اٹھے تھے، کچھ دروازوں سے باہر نکل آئے تھے، کچھ اونچی آوازوں میں بول رہے تھے۔ عبداللہ نے دیکھا گلی کے دونوں سروں پر ملی جلی آوازوں کا شور ابھر رہا تھا۔ آگے جانے کے بجائے وہ اندھیرے میں دیوار سے چمٹ کر کھڑا ہو گیا۔ کئی سیکنڈ تک وہ اسی عالم میں کھڑا رہا، اس کا دل زور زور دھڑک رہا تھا۔ اچانک کوئی تیزی سے آ کر اسے ٹکرایا اور پھر بھوت بھوت کہتا ہوا سرپٹ بھاگا۔ اس کے بعد یکایک بہت سی ملی جلی آوازیں ابھریں۔ عبداللہ سوچ ہی رہا تھا کہ اب کیا کرے، اچانک ایک پتھر اس کے داہنے کندھے پر آ کر زور سے لگا۔ یہ ابتدا تھی، اس کے بعد چاروں طرف سے پتھر آ کر گلی میں گرنے لگے۔ اس کے ساتھ ہی ملی جلی آوازیں آ رہی تھیں، گلی میں بھوت ہے، وہ دیکھو کچھ نظر تو آ رہا ہے۔ اس کے بعد بھوت بھوت کا نعرہ پھر بلند ہوا اور پتھروں کی بوچھار ہونے لگی۔ پتھر برابر آ کر اس کے جسم پر لگ رہے تھے اور ایک پتھر تو اس زور سے اس کے ماتھے پر لگا کہ وہ چکرا کر بیٹھ گیا۔ اسی وقت ایک دوسرا پتھر اس کی کن پٹی پر لگا اور عبداللہ نڈھال ہو کر زمین پر لیٹ گیا۔ قریب ہی ایک بدرو تھا۔ عبداللہ نے سوچا کسی طرح اگر وہ اس میں داخل ہو جائے تو اس سنگ باری سے بچ جائے گا۔ یہی طے کر کے وہ گھسٹتا ہوا بدرو کی طرف کھسکنے لگا۔ اچانک ایک بڑا سا پتھر اس کے سر پر آ کر گرا۔ عبداللہ جہاں تھا وہیں رہ گیا۔ پھر یکایک وہ گلا پھاڑ کر چیخا، ہائے مرا۔ اس کے بعد عبداللہ کئی بار چیخا، کئی بار اس نے التجا کی، لیکن دوسری طرف اس قدر شور تھا کہ کوئی اس کی آواز نہ سن سکا۔ پتھر برابر چلتے رہے، لوگ گلا پھاڑ پھاڑ کر چیختے رہے۔ وہ اس وقت کرنل کے بھوت کو سنگسار کرنے پر تلے ہوئے تھے۔ وہ پاگلوں کی طرح چلا رہے تھے اور گلی کے اندر بے تحاشا پتھر برسا رہے تھے۔ رات کے سناٹے میں ان کا شور بڑا خوفناک معلوم ہو رہا تھا۔ دوسرے دن محلے والوں نے دیکھا گلی کے بیچوں بیچ ایک بے حد غلیظ آدمی منہ اوندھا کیے پڑا تھا۔ اس کے چاروں طرف پتھر ہی پتھر بکھرے ہوئے تھے۔ اس کے جسم کے ہر حصے پر کالا کالا خون بہہ کر جم گیا تھا۔ اس کا چہرہ بدرو کے اندر تھا اور کیچڑ میں لت پت تھا۔ یہ عبداللہ تھا جو رات ہی کو مر گیا تھا۔